Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Alpine Academy. Subject Mathematics. Class 9th in Metric. Exponent. The exponent of a number says how many times to use that number in a multiplication. It is written as a small number to a right and above the base number. एक्सपोनेंट नंबर उसे कहते हैं जो कितने टाइम नंबर्स जो है वो बेस मल्टीप्लिकेशन होगा. इट इज़ रिटन एज ए स्मॉल नंबर टू द राइट एंड अबव द बेस नंबर. ये जो लिखा जाता है बेस के ऊपर राइट साइड पर स्मॉल नंबर के साथ. ये देखिए जैसे एग्जांपल 8 पावर 2 है. 8 इज़ अ बेस एंड 2 इज़ अ पावर, यानी 8 दो टाइम मल्टीप्लाई करे. एक्सपोनेंट, ये एक्सपोनेंट है. एक्सपोनेंट मतलब बेस जो है वो कितने टाइम्स मल्टीप्लाई होगा, हाउ मेनी टाइम्स दैट यू यूज़ द नंबर टू बी इन अ मल्टीप्लिकेशन. ठीक है. 8 इंटू 8 64. द एक्सपोनेंट 2 सेज टू बी द 8 टू टाइम्स इन अ मल्टीप्लिकेशन. एंड द एग्जाम्पल 5 के ऊपर 3 है. 5 इज़ अ बेस, 3 इज़ अ एक्सपोनेंट. 5 5 5 इज इक्वल टू 125. Now is the laws of exponent. When multiplying like bases, keep the base the same and add the exponent. When raising a base with the power to another power, keep the base the same in the multiply the exponents. देखिए laws of exponent कह रहे हैं कि अगर पावर हो multiply like bases and the same and add the exponent, add exponents को add करें. जैसे 5 5 मल्टीप्लाई करें, 5 5 25, 25 को फिर आप बेस के साथ मल्टीप्लाई करें. तो व्हेन रेजिंग द बेस इन अ पावर टू एन अदर पावर, जो पावर को एक अदर पावर मिल जाता है. कीप द बेस द सेम द मल्टीप्लाई द एक्सपोनेंट्स. देखिए लॉ ऑफ मल्टीप्लाई की थोड़ी सी एग्जांपल है. मल्टीप्लाइंग पावर विद द सेम बेस. ए पावर एम इंटू ए पावर एन इज इक्वल टू एम प्लस एन. अब ये देखिए दोनों पावर ऐड हो जाएंगी. अगर सेम बेस है लेकिन पावर से चेंज है तो दोनों पावर को ऐड किया जाएगा. ए पावर बेस एक टाइम लिखा जाएगा ए, और दोनों पावर्स को प्लस की एडिशन कर दी जाएगी. m प्लस एन, यानी m एक पावर का और a दूसरे n दूसरे पावर का. a अपॉन b पावर m इंटू a अपॉन b पावर n इज इक्वल टू a अपॉन b m प्लस n. द लॉज ऑफ एक्सपोनेंट. देखिए प्रोडक्ट लॉ ऑफ एक्सपोनेंट. एक ये पहला लॉ है एक्सपोनेंट का. if a product of the base is powered by the same exponent, then the result is multiplication of individual of the product, each powered by multiplication of individual factor of the product, each powered by the given exponent. x y देखिए ये मल्टीप्लिकेशन में ऊपर पावर है n, तो ये x को पावर n होगा और y को पावर n होगा. ये प्रोडक्ट लॉ ऑफ एक्सपोनेंट है. यानी प्रोडक्ट मीन्स के मल्टीप्लिकेशन को भी कभी प्रोडक्ट भी कहा जाता है. प्रोडक्ट, ठीक है. एक्स और वाई अगर मल्टीप्लिकेशन में, तो दोनों का पावर अगर हम लोग इसको खुला चेंज कर, अगर इसको खोल के लिखेंगे, दोनों एक्स एंड वाई वेरिएबल को अलग करेंगे तो अलग सिंगल पावर देंगे. फॉर एग्जांपल 36 के ऊपर पावर 2 है, तो 6 को आप तोड़ के लिखेंगे 2 एंड 3. 2 इंटू 3, 2 को जो डॉट है ये मल्टीप्लिकेशन के लिए यूज़ किया जाए. 3 2 ज़ा 6, 6 को पावर 2 आ गया, तो 2 पावर 2, 3 पावर 2. ठीक है. प्रूव दैट 2 पावर 2, 2 ज़ा 4, 3 3 ज़ा 4 इंटू 3, 4 को 9, 2 2 ज़ा 4, 3 3 ज़ा 9, 4 इंटू 9 इज इक्वल टू 36. देखिए प्रूव हो गया ना. 36 को आपने यू तोड़ के लिखा या वैसे लिखा, तो हमने प्रोडक्ट ऑफ लॉ एक्सपोनेंट को इस तरह से प्रूव करके दिखा है. Product of powers for any numbers a and all integers m and n, m dot n a power n is equal to m plus n. 3 power 2 into 3 power 3 is equal to 3 plus 2 plus 3, 3 के पावर 5. जो ऐसे हमने पीछे आपको लास्ट स्लाइड में, सॉरी प्रीवियस स्लाइड में क्लियर कर गया है कि प्रोडक्ट मीन मल्टीप्लिकेशन. एक्स स्क्वायर प्लस सॉरी एक्स के पावर 2 इंटू एक्स पावर 4, तो पावर प्लस होंगे. प्रोडक्ट ऑफ पावर्स में पावर प्लस होंगे. एक्स पावर 2 प्लस 4. 3 a power of the product of love. When raising the product to a power, distribute the power to each factor. इसी में भी वही हम थोड़ा बात को क्लियर किया बताएं. 5 क्यूबिक है, होल पावर क्यूब इज इक्वल 125, और पावर देखिए 3 3 9, 3 3 ज़ा 9 मल्टीप्लाई करेंगे. पावर ऑफ द प्रोडक्ट ला
اگر پاور آف پہلے پروڈکٹ آف دا پاور تھا, اب پاور آف دا پروڈکٹ ہے. اب پروڈکٹ کی جو پاور جو ہوگی وہ ملٹیپلائی ہوگا. 5 کو 3 ٹائمس کریں گے 125, اور پاور ملٹیپلائی ہوگا 3 3 9, ایکس پاور 9. Simplify the following letters A, B, C, etc. represent real numbers. For -1 کو 94 ٹائمس کریں گے تو 91 91 91 91, تو ہمارے پاس یہ آنسر جو 6 8. یہ پاور پازیٹیو پاور ہے, پلس کا پاور ہے, اس لیے مائنس ہٹ جائے گی, مائنس مائنس پلس مائنس مائنس پلس. تو یہ 4 کے اوپر جو بھی پاور اگر پازیٹیو پاور ہوگی تو مائنس ہٹ جائے گی, اگر جو پاور 3 7 5 9 اس طرح سے ہوگا تو مائنس نہیں ہٹے گی, پھر مائنس آ جائے گی. تو -91 -91 مائنس ہے, تو یہ مائنس مائنس پلس مائنس مائنس پلس, پاور پازیٹیو ہے یعنی, تو پھر یہ 91 کو 4 ٹائمس کریں گے 6 8 5 7 4 9 6 1 آنسر آ جائے گا. 5 دیکھے کوشچن 5 پاور 4 انٹو 5 پاور 2, تو 5 پاور 2 انٹو 4 پلس انٹو 5 پاور, تو پاور کو آپ ملٹیپلائی کریں گے 4 2 پلس کریں گے, پروڈکٹ میں پروڈکٹ پاور ہے, تو دیکھیے 4 5 6 پاور ایڈ ہو جائے گا, 5 پاور 6, 5 کو 6 ٹائم کریں گے تو ہمارے پاس آنسر آئے گا 15 6 25. 6 دیکھیں اے پاور 4 انٹو اے پاور 3 انٹو اے پاور 8, تو یہ اے پاور 4 انٹو اے پاور 3 انٹو اے پاور 8 از اکول ٹو پاور ایڈ ہو جائیں گے, پلس ہو جائیں گے 4 + 3 + 8 اے از اکول ٹو پاور 15. اے انٹو بی اسکوائر پلس سی کیوب انٹو بی کیوب انٹو اے 5 ملٹیپلائی انٹو C2. تو دیکھیے اب ہمارا پاور انٹو میں تو 1 اے کے پاور ایڈ کریں گے, اے کے اوپر 1 اور اے کا پاور 5, 1 + 5 بی 2 + 3 سی 3 + 2, تو ہمارے پاس آنسر ہے اے پاور 6 بی پاور 5 سی پاور 5 آنسر. 8 انٹو 3 ہول پاور 4, تو 8 پاور 4 انٹو 3 پاور 4 8 8 8 8 کریں گے 3 3 3 3 کو 4 ٹائمس لکھیں گے تو ہمارے پاس آنسر 4096 انٹو کریں گے 27 سے, تو ہمارے پاس آ جائے 1100 0592. 9 کو سے -4 انٹو -5 ہول کیوب, -4 انٹو -5 کیوب از اکول 4 کیوب انٹو 5 کیوب, 4 انٹو 4 انٹو 4 انٹو 5 انٹو 5 انٹو 5, تو ہمارے پاس 64 انٹو 125, ہمارے پاس آنسر آئے گا 8000. Question number 10, a into b whole power 13, a into b whole power 13 is equal to a 13 b 13. یہ ہمارے پاس آنسر ہے, پاور الگ الگ کر دیں گے, یہ ہمارے پاس پروڈکٹ پاور ہے, اس لیے ہم پروڈکٹ پاور کے حساب سے سالو کریں گے. 11 3 into y power 5, 3 into y power 5 is equal to 3 power 5 y power 5, 3 into 3 into 3 into 3 into y 5, تو 3 کو 5 ٹائمس کیا تو 243 آنسر آ گیا, اور y کے پاور 5 آ گیا آنسر. 12 دیکھیں 3 into 5 into x y تو پاور 14, تو یہ آ جائے گا 3 into 5 into x y پاور 14 is equal to 13 power 14 into 15 power 14 into x power 14 y power 14. Thank you so much. Please like and comment and subscribe our page. اور آپ کو کوئی بھی کوشچن ایکسرسائز میں سمجھ نہیں آ رہا ہو تو پلیز آپ کمنٹ میں لکھ کر بھیجیے گا, انشاءاللہ ہم لوگ کو سالو کر کے بھیجیں گے. تھینک یو سو مچ.